नाज़रीन, कादियानी, अहमदी या लाहौरी कौन लोग हैं? इनका मजहब क्या है? क्या आम मुसलमानों में मौजूद कादियानी को ज़ाहिरी वज़ाक़ता से पहचाना जा सकता है? मुसलमानों के दरमियान धोखे से छुप कर रहने वाले अहमदियों, लाहौरियों या कादियानियों को पहचानने का आसान तरीका क्या है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको कादियानी मर्दों और औरतों की वो अहम तरीन निशानियाँ बताएंगे जिनसे किसी हद तक इन लोगों की शनाख्त की जा सकती है। नाज़रीन, कादियानी दरअसल एक इस्तिलाह है जो जनूबी एशिया के मुसलमान ख़ुसूसन पाकिस्तान में अहमदियों के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये इस्तिलाह पंजाब के कस्बे कादियान से अख़ज़ की गई है जो कि अहमदिया के बानी मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद की जाए पैदाइश है। अहमदी इस इस्तिलाह को बुरा समझते हैं और ये इस्तिलाह पाकिस्तानी दफ्तर दस्तावेज़ात में भी इस्तेमाल की जाती है। कादियानी जो अपने आप को अहमदी कहते हैं ये मुसलमान नहीं है, क्योंकि ये आखिरी नबी खातमुन नबीयीन इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानते, इसलिए ये दायरा इस्लाम से खारिज हैं। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी को नबी मसीह मऊद और इमाम महदी मानते हैं। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद ने दावा किया कि वो मसीह मऊद और महदी आखिरुज़्ज़मां हैं और नबी होने का दावा भी किया। सन 1888 में मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने ऐलान किया था कि इसको बैत लेकर एक जमात बनाने का हुक्म मिला है और इस तरह 23 मार्च सन 1979 को लुधियाना में पहली बैत लेकर जमात अहमदिया, जिसे कादियानियत और मरज़ियत भी कहा जाता है, की बुनियाद रखी और आज इनका खुफिया नेटवर्क पूरी दुनिया में फैला हुआ है। नाज़रीन, 1974 की पाकिस्तानी आईनी तरमीम और बाद अज़ां 1984 के अमतना के मुताबिक कादियानी कानूनी एक्ट की शिक 298A, 298B और 298C के तहत न सिर्फ काफिर हैं बल्कि धोखा देकर खुद को मुसलमान साबित करने के लिए अगर शायर इस्लाम का इस्तेमाल करे तो 3 साल की कैद पाकिस्तानी कानून के मुताबिक मौजूद है। बात करते हैं इन अहम तरीन निशानियों की जिससे कादियानियत की पहचान की जा सकती है। नंबर 1, मुसलमानों से गपशप लगाने के बहाने कादियानी अपनी शनाख्त करवाए बगैर बात मजहबी अमूर की तरफ ले जाता है और ये बावर करवाने की कोशिश में लगा रहता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ ये अकीदा रखना कुफर है कि अल्लाह ने इनको आसमान पर जिंदा उठा लिया है और काफिर इनको सलीब नहीं दे सके और वो कुर्बे क़यामत में वापस आएंगे और दज्जाल को कत्ल करेंगे। और कादियानी ये साबित करने की कोशिश करता है कि इनको सलीब पर चढ़ाया गया, लेकिन वो ज़ख्मी हालत में फ़लस्तीन से कश्मीर हिजरत कर गए। वहाँ 120 साल की उम्र में इनको मौत आई और सही हदीस में जो मज़कूरा है कि क़यामत से कबल हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम ने नाज़िल होना है, इससे मुराद ये है कि इस उम्मत में से किसी मसीह ईसा ने पैदा होकर मसीह इब्ने मरियम और इमाम महदी होने का दावा करना है। और कुरान में जहाँ हज़रत ईसा इब्ने मरियम के मुतल्लक़ तवफ़ा का लफ्ज़ मौजूद है, इससे मुराद इनकी मौत है। हालांकि अरबी बोलने और जानने वाले ये समझते हैं कि तवफ़ा का मतलब किसी चीज़ को पूरा कब्ज़ करना या पूरा ले लेना होता है। और चूँकि अल्लाह ने आप अलैहिस्सलाम की मुकम्मल तवफ़ा कर ली, यानी जिस्म, शऊर और रूह समेत आसमान पर उठा लिया, इसलिए कुरान में इनकी तवफ़ा का बयान मौजूद है और हदीस में इनके क़यामत से कबल नज़ूल का बयान इस तवफ़ा की तस्दीक करता है। नंबर 2, उलमाए दीन से शदीद मुतनफ़र करने की कोशिश करना और इनको तमाम बुराइयों की जड़ बताते हुए मुल्ला या मौलवी के नाम से पुकारना। फिरका वारियत और कुफर के फतवों पर बात करने के बहाने मौजू को अक़लियतों के खिलाफ होने वाली कार्रवाइयों बशमूल कादियानी जमात, जिसको ये जमात अहमदिया कहकर मुहातब करते हैं, इनकी तरफ ले जाता है और ये जताने की कोशिश करता है कि क्योंकि मुसलमानों के तमाम फ़िरके एक दूसरे को काफिर करार देते हैं, वैसे ही उन्होंने जमात अहमदिया को अपने आपस के इख्तिलाफ के तहत काफिर करार दे दिया। हालांकि उम्मत मुसलमान के तमाम मसालिक बिलजमा एक दूसरे को काफिर करार नहीं देते और फ़िक़्ह के चारों इमाम जो गुजरे हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम शाफ़ी, इमाम मालिक और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इनमें से किसी ने दूसरे फ़िक़्ह के मानने वाले को काफिर या इस्लाम से खारिज करार नहीं दिया। और अक़ीदा ख़त्म नबूवत के मामले में तमाम उम्मत मुसलमा का इजमा मौजूद है। हमेशा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पैदा होने वाला हर मदई नबूवत और इसके पैरोकार काफिर और इस्लाम से खारिज हैं। हत्ता कि इमाम आज़म इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का फतवा है कि जिस किसी ने हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी मदई नबूवत से इसकी सदाकत का सबूत भी तलब किया किसी तरद्दुद के साथ, तो वो खुद भी इस्लाम से खारिज हो जाएगा। नंबर 3, कादियानियों की अहम तरीन पहचान है कि कादियानी चांदी की एक खास किस्म की अंगूठी पहनते हैं। अक्सर लाइलम मुसलमानों के सामने या वहाँ जहाँ इनको इस बात का यकीन हो कि कोई इनको पहचान नहीं पाएगा, जिस पर कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयत लिखी होती है, अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा, जिसका तर्जमा है
کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں؟ یہ انگوٹھی مرزا غلام احمد قادیانی کی سنت کے طور پر پہنی جاتی ہے، کیونکہ مرزا غلام احمد قادیانی ایسی انگوٹھی پہنا کرتا تھا۔ نمبر 4، قادیانیوں میں ان کے خلیفہ کی تو مکمل داڑھی ہوتی ہے۔ یہ دھوکہ دینے کے لیے وہ شاعر اسلام کی مکمل پابندی کرتا ہے، ورنہ قادیانی جو کہ مسلمانوں سے نفرت کرتے ہیں، اس لیے ان کی کوشش ہوتی ہے کہ خالص ظاہری وضع قطع کے اشعار اور نقل سے بچا جائے، جس سے ہمارے علماء دین یا متقی مسلمان اپناتے ہیں، جیسے مکمل داڑھی ایک مٹھی بھر۔ لیکن قادیانی آپ کو 99% فرنچ کٹ داڑھی میں ملے گا یا پھر کلین شیف، اور ان کے ہاں غیر اعلانیہ حکم کے طور پر کوئی قادیانی جماعتی عہدیدار موجودہ خلیفہ سے لمبی اور گھنی داڑھی نہیں رکھ سکتا۔ اس لیے کبھی سالانہ قادیانی جلسے کے موقع پر بھی ہزاروں قادیانیوں کے بیچ کوئی قادیانی اپنے خلیفہ جیسی اس کے برابر یا اس سے لمبی داڑھی رکھے نظر نہیں آئے گا۔ اگر آپ گوگل میں رومن اردو میں جلسہ سالانہ جماعت احمدیہ لکھ کر سرچ کریں تو اس بات کی تصدیق ہو جائے گی۔ نمبر 5، قادیانی کبھی مسلمانوں کی طرح محسوس نماز والی گول ٹوپی نہیں پہنے گا۔ وہ یا تو پٹھانوں کی محسوس ٹوپی پہنے گا یا سندھی ٹوپی یا پھر جناح کیپ۔ اس حوالے سے ایک ایسی بات جو قادیانی آپ کو نہیں بتائے گا وہ یہ ہے کہ قادیانی جماعت میں ان کے مرتبے یا رتبے کے لحاظ سے سر ڈھانپنے کا رواج ہے۔ مردوں میں ان کا خلیفہ شملہ والی پگڑی پہنتا ہے، اور اس کے علاوہ کسی قادیانی کو اس کی موجودگی میں پگڑی پہننے کی اجازت نہیں ہوتی۔ خلیفہ کے بعد جو اس سے نچلے درجے کے عہدیدار ہیں وہ جناح کیپ کا استعمال کرتے ہیں، پینٹ کوٹ یا شلوار قمیض یا شیروانی کے ساتھ، اور پھر ان سے نچلے درجے کے عام قادیانی پٹھانوں کی محسوس ٹوپی پہنتے ہیں یا پھر سندھی ٹوپی میں نظر آتے ہیں۔ نمبر 6، قادیانی عورتوں کو پہچاننا تو اور بھی آسان ہے۔ یہ بھی اپنے قادیانی مردوں کی طرح مسلمان عورتوں کی ضد میں ڈھیلے ڈالے برقع کی بجائے عمومی طور پر ٹائٹ برقع پہنتی ہیں، جس کی کمر پر اکثر بیلٹ بھی لگی ہوتی ہے تاکہ برقعے کی فٹنگ اچھی آئے۔ اس کے علاوہ ان کے برقع میں ایک لمبی چاک بھی ہوتی ہے، اور ان کے نقاب کا طریقہ بھی نرالا ہوتا ہے، جس میں نقاب ناک کے نیچے رکھا جاتا ہے، یعنی ناک سامنے ہوتا ہے، ہونٹوں کے اوپر ڈھلکا ہوا، جس سے سوائے لب و رخسار کے سب کچھ نظر آتا ہے۔ نمبر 7، قادیانیوں کا ٹی وی چینل MTA مسلم ٹی وی احمدیہ کے نام سے سیٹلائٹ سے 24 گھنٹے نشر ہوتا ہے، جس پر یہ اپنے مذموم کفری عقیدے کی کھلم کھلا تبلیغ کرتے ہیں اور تجربہ مبنی تعلیم کو اسلام احمدیت یعنی احمدیت ہی اصل اسلام کے نعرے کے ساتھ پیش کرتے ہیں۔ قادیانیوں کے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ آج کے اس دور میں جب کیبل ٹی وی عام ہے اور ڈش اینٹینا کا استعمال پاکستان میں عام گھریلو صارفین کے لیے مطلوب و معدوم ہو چکا ہے، لیکن اس کے باوجود قادیانی MTA چینل دیکھنے کی غرض سے اپنے گھروں پر ڈش اینٹینا لگاتے ہیں، اور جن مسلمانوں پر یہ اپنے دجل و فریب کی تباہ آزمائی کرتے ہیں، ان کو اکثر تبلیغ کی نیت سے اپنا یہ ٹی وی چینل اپنے گھر یا علاقے کے قادیانی مرکز میں بلا کر دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ قادیانیوں کا مشہور چینل منارۃ المسیح ہے، جو کہ قادیان انڈیا میں ہے، جس منارہ کو یہ اپنے ٹی وی چینل پر مسلمانوں کے مقابلے میں خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کی جگہ دکھا کر اس کو مشہور کرتے ہیں۔ نمبر 8، سب سے اہم نشانی یہ ہے کہ قادیانی ناموں کے آغاز میں آپ کو محمد نہیں ملے گا، اور نہ ہی کوئی پیدائشی قادیانی اپنے آپ کو اس طرح کا خالص اسلامی نام رکھے نظر آئے گا، جیسے عبداللہ، مصطفیٰ، عبدالرشید، عبدالقیوم، جبکہ ان کے ناموں کے اختتام میں احمد لکھا ہوا نظر آئے، جو مرزا قادیانی کے نام کا بھی حصہ تھا۔ اور قادیانی قرآن میں بیان ہونے والے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محسوس نام احمد سے مراد معاذ اللہ مرزا غلام احمد قادیانی کی ذات لیتے ہیں۔ نمبر 9، یاد رہے کہ پاکستان اور دنیا بھر میں پائے جانے والے زیادہ تر قادیانی پنجابی زبان بولتے ہیں، کیونکہ مرزا غلام احمد قادیانی کا تعلق بھی تقسیم ہندوستان سے قبل قادیان ضلع گرداسپور پنجاب سے تھا، اس لیے ان کی تبلیغ کا زیادہ اور مرکزی دائرہ اثر بھی تقسیم سے قبل اور بعد میں بھی پنجاب ہی رہا، جہاں موجود سادہ لوح دیہاتی ملنسار ماحول میں ان کے فتنے کی ابیاری ہو سکے۔ دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اسی طرح کی معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔